बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। देख ली फिर 27वीं तरमीम। बड़ा शौक था आपको, मुसविदा नहीं आ रहा, मुसविदा नहीं आ रहा, मुसविदा दिखाया नहीं जा रहा, छुपा के क्यों रखा गया है। देख लिया, तसल्ली हो गई, कोई मसला तो नहीं है। अब आपको आज सामने आई है और आज ही इंशाल्लाह पास भी हो जाएगी। जिस जल्दबाजी का हुकूमत मुजाहरा कर रही है तो इसमें रुकावट तो कोई दिखाई देती नहीं है। पीपल्स पार्टी साथ खड़ी है, एएनपी साथ खड़ी है, बल्कि एएनपी पीटीआई को क्रिटिसाइज कर रही है कि भाई ये जल्दबाजी पर एतराज़ क्यों कर रहे हो। अहमद वली खान ने सेनेट में खड़े होकर कहा कि ये क्या एतराज़ है कि जल्दबाजी में लाई जा रही है, जल्दबाजी में लाई जा रही है। तो जमहूरियत पसंदों की ये हैसियत और औकात है। उधर नवाज शरीफ साहब खामोश बैठे हैं, एक लफ्ज़ नहीं बोल रहे। भाई तारीफ में ही बोल दो। अगर ये तरमीम बहुत अच्छी है, मैं नहीं कहता बुरी है, बहुत अच्छी तरमीम है और इससे अदालती ढांचा बिल्कुल तबाह नहीं हो रहा बल्कि बहुत अच्छा हो रहा है, और इससे नवाज शरीफ साहब के जो सारी उम्र का जो एक सिविलियन सुपरमेसी का एक मौक़िफ़ रहा है उसको नुकसान नहीं पहुंच रहा, तो भाई कह तो दें, एक ट्वीट ही कर दें, एक्स पर एक पोस्ट कर दें, कुछ तो बोलें। ये मुंह में घुंघरियां डाल के क्यों बैठे हैं, इतनी खामोशी क्यों है। इसकी मुखालफत नहीं करनी, या मुखालिफ अगर आप नहीं हैं, और यकीनन नहीं होंगे क्योंकि हमें अतात आरा साहब ने बताया है, हमें बाकी सियासी शख्सियात ने बताया है, राना सनाउल्लाह साहब ने बताया है कि भाई नवाज शरीफ साहब से ज़रूर मशवरा किया गया होगा। वैसे शायद ना ही किया गया हो, लेकिन वो कहते हैं नहीं किया गया होगा, भाई ज़रूर किया गया होगा। तो अगर ये तरमीम नवाज शरीफ के मशवरे से मंजूर हुई है तो फिर नवाज शरीफ साहब को इसकी तारीफ में कोई दो जुमले बोल देने चाहिए। अगर इससे अदलिया का निज़ाम, अदलिया का इदारा बड़ा मजबूत हो रहा है तो कह तो दें, खामोशी क्यों है फिर। देखें, पहले तो मैं आपको वफाकी आईनी अदालत का समझा देता हूं कि इस 27वीं तरमीम में, और देखें जिस तरीके से जिस जल्दबाजी में हुआ, यानी पीपल्स पार्टी का पीपल्स पार्टी का ये था कि जी जरदारी साहब ज़रा मुल्क से बाहर गए हैं, वो आ जाएं तो फिर करते हैं, वरना ये शायद पिछले मंडे को ही पास हो जाती, ट्यूसडे को हो जाती, चलें वेडनेसडे को हो जाती, इजलास तो बुला लिया गया था ना। तो जरदारी साहब आए जुमेरात को, जुमे को पीपल्स पार्टी बैठी, वक्त कम था, 4 पॉइंट्स पर डिस्कशन हो सकी, अगले दिन फिर बैठ गए और बात खत्म हो गई। अब मैंने आपको ये कहा था और भी लोगों की राय थी कि भाई पीपल्स पार्टी की ये जो एनएफसी अवार्ड और 18वीं तरमीम वाला डाला गया है, ये सिर्फ पीपल्स पार्टी को फेस सेविंग देने के लिए डाला गया, ताकि पीपल्स पार्टी कहे कि जी मुझे इन पर कोई एतराज़ नहीं है, बस ये दो बातें निकाल दो। पीपल्स पार्टी को भी राज़ी कर दिया और पीपल्स पार्टी ने भी गो हेड दे दिया, और आज उसकी तारीफों में, ये जो आज हुआ है इसकी तारीफों के पुल बांधे जा रहे हैं शहरी रहमान और बाकी लोगों की तरफ से सेनेट में खड़े होके। तो अच्छा, फिर ये पीपल्स पार्टी की तरफ से गो हेड आया, और आने के फौरन बाद क्या हुआ कि हमने देखा कि आज जैसे ही गो हेड मिला तो शहबाज शरीफ साहब जो कि आज़रबाईजान गए हुए हैं, वहां से उन्होंने वीडियो लिंक पे, आज हालांकि उन्होंने वापस आ जाना है, आज उनकी वापसी है भाई, कोई एक हफ्ते का प्रोग्राम नहीं है, लेकिन शाम तक इंतजार नहीं किया गया और वीडियो लिंक पे उनसे अप्रूवल ली गई है। तो शहबाज शरीफ साहब की शायद इतनी भी हैसियत नहीं है कि वो इनकार कर दें और इतना कह दें कि भाई मैं शाम को आके कर लूँगा। नहीं जी, वीडियो लिंक पे आप करें, और शहबाज शरीफ साहब ने वीडियो लिंक पे काबीना से मंजूरी लेकर दी। फिर वो सेनेट में गया, और सेनेट के बाद सेनेट की जो कायमा कमेटी बराए कानून व इंसाफ है, सेनेट की नहीं बल्कि कौमी असम्बली, दोनों का मुश्तरका इजलास बुला लिया 2:30 बजे। अभी शायद वो चल रहा होगा, अभी उसकी कोई खबर नहीं आई। 2:30 बजे इजलास बुलाया गया था सेनेट और कौमी असम्बली का मुश्तरका इजलास, ताकि कायमा कमेटी से भी आज अप्रूवल हो जाए, और बस जल्द अज जल्द इसको शायद कल संडे को ही कौमी असम्बली में भी पेश हो जाए, या पता नहीं आज ही कर दें। जिस तेज़ रफ्तारी से चल रहे हैं ये शायद आज ही कर दें। लेकिन इसमें देखें गेम क्या खेली गई है, अब ये मैं आपको समझाता हूँ। पहले तो वफाकी आईनी अदालत पर इत्तफाक हुआ है 2/3 अक्सरियत से कि वफाकी आईनी अदालत बनेगी। अच्छा, इसमें जो आईनी अदालत के चीफ जस्टिस साहब हैं उनकी मुद्दत 3 साल होगी। मोस्ट लाइकली कौन होंगे? जनाबे अमीनुद्दीन खान साहब, जो रिटायर होने जा रहे थे इसी महीने, लेकिन उनकी चूंकि फ्रेश अपॉइंटमेंट हो रही है तो अब 3 साल की उनको भी एक्सटेंशन मिल गई है, 3 साल तक वो ओहदे पर बरकरार रहेंगे। यही चाहते थे काजी फाइज साहब भी कि रिटायरमेंट से 2 दिन पहले भी आईनी अदालत बन जाए, उनको आईनी अदालत का चीफ जस्टिस लगा दें और फिर वो कंटिन्यू करें अगले 3 साल, यही वो भी चाहते थे। तो अब इनकी अपॉइंटमेंट 3 साल के लिए हो जाएगी, और रिटायरमेंट की उम्र 68 साल कर दी गई है, ताकि हर हवाले से सिक्योर किया जाए। देखिए, अब जितनी कानूनी अमेंडमेंट्स हो रही हैं
آئینی ترامیم ہو رہی ہیں یہ پرسن اسپیسیفک ہو رہی ہیں. حالانکہ پرسن اسپیسیفک قانون سازی تو ہو جاتی تھی چلیں، لیکن آئینی ترمیم، بھائی آئینی ترمیم کا مطلب ہے آئین کے ڈھانچے کو تبدیل کرنا، آئین کی ایک ایسی دستاویز جو پاکستان کے نظام و انصرام کو چلاتی ہے، پاکستان کا ایک سوشل کانٹریکٹ ہے، تمام صوبوں کی ایک کو زنجیر کی طرح جوڑتا ہے. اس آئین میں پرسن اسپیسیفک تبدیلیاں ہو رہی ہیں ایک شخص کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے، پرسن اسپیسیفک امینڈمنٹس. اچھا، پھر اس میں کہا گیا ہے کہ تمام آئینی کیسز فوراً آئینی عدالت میں ٹرانسفر ہو جائیں گے، یعنی 26ویں ترمیم کا کیس بھی اب آئینی عدالت کے پاس چلا جائے گا. اور اس سے کیا ہوگا، وہ جو بحث چل رہی تھی کہ فل کورٹ بننا چاہیے، اب آئینی عدالت ہی فل کورٹ ہے، اب وہ بحث ہی ختم ہو جائے گی. وہ جو حامد خان صاحب دلائل دے رہے تھے، وہ جو باقی لوگ دلائل دے رہے تھے کہ بھائی یہ آئینی بینچ نہ سنے، اس کو فل کورٹ سنے، تو اب چلا گیا نا فل کورٹ کے پاس، سب کی تسلی ہو گئی، سب کا دل مطمئن ہو گیا کہ وہ فل کورٹ مانگ رہے تھے. آئینی عدالت ایک فل کورٹ ہوگی. آئینی عدالت میں آئینی عدالت کے ظاہر چھوٹے بینچز بھی ہوں گے، لیکن آئینی عدالت کا جو 9 کے 9 بینچز ہے سارے اکٹھے بیٹھ جائیں گے تو وہ فل کورٹ ہو جائے گی. تو مطالبہ مان لیا گیا نا حامد خان کا، باقی لوگوں کا، جتنے لوگ وہاں پر کھڑے ہوئے تھے دلائل دے رہے تھے ان کے، جی فل کورٹ ہونا چاہیے، اکرم شیخ صاحب وغیرہ. تو اب فل کورٹ کے پاس چلا جائے گا جو آئینی عدالت کی فل کورٹ ہے. تو میرا خیال ہے کہ سب کی تسلی بھی اس سے ہو جائے گی. اچھا، پھر وفاقی آئینی عدالت کا جج کون بن سکتا ہے؟ ایک یعنی ظاہر 9 ججز کو لگانا ہے اگر آپ نے، تو کون بنے گا اس کا جج؟ اس کا جج بنے گا ایک تو سپریم کورٹ کا جو کوئی جج رہا ہو یا ہو، موجودہ جج ہو. سپریم کورٹ کا جج لگ سکتا ہے، رہا ہو نہیں، اس میں ہے کہ سپریم کورٹ کا جج ہو، یعنی انہی میں سے کوئی اٹھا کے آپ لگا سکتے ہیں. یا 7 سال ہائی کورٹ کا جج رہا ہو، ہائی کورٹ میں 7 سال سے زیادہ اس کو ہو گئے ہوں بطور جج. یا پھر 20 سالہ وکالت کا تجربہ رکھتا ہو اور سپریم کورٹ کا وکیل ہو، یعنی 20 سال سے وکالت کر رہا ہو، سپریم کورٹ کا لائسنس اس کے پاس ہو تو وہ بھی لگ سکتا ہے. یعنی وکلاء بھی لگ سکتے ہیں، ہائی کورٹ کے ججز بھی لگ سکتے ہیں، سپریم کورٹ کا جج بھی لگ سکتا ہے. تو آپ اپنی مرضی کے ججز پک اینڈ چوز کریں گے، اپنی مرضی کے وکلاء کو پک اینڈ چوز کریں گے اور آئینی عدالت کا ان کو جج بنا دیں گے. یہ ہونے جا رہا ہے آئینی عدالت کے اندر. اچھا، اس کے بعد وفاقی آئینی عدالت کے، یعنی اب اس کا جو ہے وہ ججز آئیں گے کیسے؟ تو جو پہلا اس کا بیچ ہے، پہلے بیچ کی تعیناتی وزیر اعظم کی سفارش پر صدر کریں گے آئینی عدالت کے چیف جسٹس کی مشاورت سے. جو بھی آئینی عدالت کا چیف جسٹس ہوگا اس کی مشاورت سے پھر یہ ججز اس میں لائے جائیں گے. تو آئینی عدالت کا چیف جسٹس کیسے آئے گا؟ اس کے لیے صدر وزیر اعظم کی سفارش پر موجودہ سپریم کورٹ کے ججز میں سے پہلے چیف جسٹس کی تعیناتی کریں گے. اس کے بعد یہ معاملہ جوڈیشل کمیشن کے پاس چلا جایا کرے گا، تو جو جوڈیشل کمیشن لگایا کرے گی. لیکن پہلا جو اس کا بیچ ہے اس میں صدر وزیر اعظم کی سفارش پر موجودہ سپریم کورٹ میں سے کسی ایک کو اٹھائیں گے اور اس کو آئینی بینچ عدالت کا آئینی عدالت کا سربراہ لگائیں گے، اور پھر اس آئینی عدالت کے سربراہ کی مشاورت سے وزیر اعظم کی سفارش پر صدر جو ہیں وہ باقی ججز لگائیں گے. تو اس طرح سے یہ آئینی عدالت کام شروع کرے گی. آئینی عدالت دوسری عدالتوں سے کوئی بھی کیس، اس کے پاس سو موٹو کا اختیار آ گیا ہے کہ دوسری عدالتوں میں کوئی بھی کیس وہ اپنے پاس بلا سکتی ہے، منگوا سکتی ہے. ایسا کیس جس میں آئینی پہلو نکلتا ہو. اب آئینی پہلو تو ہر کیس میں ہوتا ہے نا، ہر کیس میں ہوتا ہے آئینی پہلو. تو وہ کسی بھی بنیاد پر، یعنی ان کے پاس سو موٹو کا اختیار ہے کہ وہ کیس اپنے پاس لگا سکتے ہیں کہ جی اس کو لاؤ ہمارے پاس لے آؤ. اور سپریم کورٹ جو ہے، جو سپریم کورٹ آف پاکستان اب نہیں رہی، اب وہ سپریم کورٹ ہو گئی ہے خالی. یہ وفاقی آئینی عدالت ہو گئی ہے، فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ، اور وہ سپریم کورٹ بن گئی ہے. تو اب وہ جو سپریم کورٹ ہے اس کے پاس سو موٹو کا اختیار نہیں رہے گا. اچھا، پھر ہائی کورٹ کے ججز کا تبادلہ ایک بڑا ایشو تھا کہ آپ نے محسن اختر کیانی کو تبدیل کرنا ہے، بابر ستار کو کرنا ہے، سمن رفت کو کرنا ہے، جسٹس جو اعجاز اسحاق صاحب ہیں ان کو کرنا ہے. تو آپ نے ان سارے ججز کو آگے پیچھے کرنا ہے. تو اس کا اختیار کس کو دے دیا گیا ہے؟ جوڈیشل کمیشن کو. تو وہ پہلے یہ پروپوز کیا گیا تھا، یعنی جج کے پاس اب اختیار نہیں ہے، جو جج خود ہے اس کے پاس اختیار نہیں ہے کہ وہ ٹرانسفر ہونا چاہتا ہے یا نہیں ہونا چاہتا. آرٹیکل 200 میں ترمیم کر دی گئی. اس وقت وہ ضرورت تھی کہ آپ نے لے کر آنا تھا سرفراز ڈوگر کو اٹھا کر، تو آپ نے کہا کہ بھائی ججز کی مرضی شامل ہے تو لا رہے ہیں. آج ہٹانا ہے ان ججز کو، تو پھر آپ نے امینڈمنٹ کر دی کہ ججز سے پوچھنا بھی ضروری نہیں ہے، ججز کو اٹھا کے آپ کہیں پر بھی بھیج سکتے ہیں. پیپلز پارٹی کے کہنے پر آپ نے یہ مہربانی ضرور کی ہے کہ آپ نے
जजेस जिस हाई कोर्ट से आ रहे हैं और जिस हाई कोर्ट में जा रहे हैं, उन दोनों के चीफ जस्टिस साहिबान को उस फैसले के लिए वोटिंग मेंबर बना दिया है जुडिशल कमीशन का, यानी उस फैसले की हद तक वो वोट कर सकेंगे। और मैंने कल आपको एक्सप्लेन कर दिया था कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फैसला फिर भी यही होगा, बल्कि इससे जुडिशल कमीशन में हुकूमत की स्ट्रेंथ ही बढ़ जाएगी, क्योंकि जजेस चीफ जस्टिस साहिबान उन्होंने अपनी मर्जी के घर के बदले लगा लिए। तो इस तरह से जजेस का तबादला होगा। अच्छा, अब इसमें एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ डाली गई है कि जो जजेस इनकार करेंगे, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के जज आईनी अदालत में आने से इनकार करें या वो हाई कोर्ट के जजेस दूसरी हाई कोर्ट में जाने से इनकार करें, इनकार करने से वो रिटायर्ड तसव्वुर होंगे, जबरन रिटायर हो जाएंगे। या तो वो हुकूमत का फैसला या जुडिशल कमीशन का फैसला कबूल करेंगे, या तो वो फैसला कबूल करें, या फिर वो रिटायर होकर घर को जाएं। अब इसमें एक बारीक नुक्ता जो मतीउल्लाह जान साहब भी समझा रहे थे कि इससे होगा क्या कि फ़र्ज़ कीजिए कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का कोर्ट का हेड लग जाते हैं अमीनुद्दीन साहब, और जस्टिस मंसूर अली शाह से कहा जाता है कि आप अब इसके एक जज लग जाएं। तो मंसूर अली शाह साहब कहते हैं कि भाई मैं तो सीनियर हूं, मैं तो अमीनुद्दीन के नीचे काम नहीं करूंगा। तो अगर वो इनकार करते हैं तो वो रिटायर्ड तसव्वुर होंगे, चाहे मंसूर अली शाह हों, चाहे मुनीब अख्तर हों, चाहे जस्टिस आयशा हों, कोई भी हो। अगर वो इस कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में अमीनुद्दीन या किसी भी चीफ जस्टिस जो लगाया जाएगा उनके नीचे काम करने से इनकार करेंगे तो वो, या ट्रांसफ़र होने से इनकार करेंगे तो वो घर जाएंगे। तो ये रिटायरमेंट का भी एक जबरी रिटायरमेंट का भी एक रास्ता इसमें से निकाल लिया गया है। तो ये आपकी वफाकी आईनी अदालत है जो अब इस मुल्क में काम करेगी। दूसरा इंपॉर्टेंट आर्टिकल इसमें 243 था। तो 243 में क्या चीज़ें सामने आई हैं हमारे, उसमें यह है कि फील्ड मार्शल यानी आर्मी का और मार्शल ऑफ एयर फोर्स एंड एडमिरल ऑफ द फ्लीट, यानी ये एक ही जैसे टाइटल हैं, तो ये ताहयात यूनिफॉर्म में रहेंगे। अगर किसी जंग को जीतने पर या किसी अच्छी सर्विसेज पर हुकूमत फैसला करेगी कि आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल बना दिया जाए या एयर फोर्स चीफ को मार्शल ऑफ एयर फोर्स बना दिया जाए या नेवी चीफ को एडमिरल ऑफ द फ्लीट बना दिया जाए, तो उनका ये ओहदा वो ताहयात रहेगा और वो ताहयात यूनिफॉर्म में रहेंगे। और फिर जो आर्मी चीफ है उनको चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी बना दिया गया है। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस यानी जो ओहदा था, जो एक डिपार्टमेंट था या महकमा था या एक ओहदा था जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का, यानी कमेटी सिस्टम था जो तमाम फोर्सेस के दरमियान कोऑर्डिनेशन का किरदार अदा करता था, वो ओहदा ख़त्म किया जा रहा है। अब जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी नहीं होंगे और अब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस आर्मी चीफ ही होंगे। तो इस तरह से वही जो काम है यानी जॉइंट चीफ का काम भी आर्मी चीफ करेंगे। और एक तरह से यानी बैक वक्त वो दीगर दिफाई अफवाज के सरबराह होंगे। इसी तरह से तीनों मार्शल अफसरान जो हैं यानी फील्ड मार्शल, एयर फोर्स मार्शल ऑफ द एयर फोर्स और एडमिरल ऑफ द फ्लीट, ये तीनों कौमी हीरो तस्वुर किए जाएंगे। यानी अगर किसी के पास ये टाइटल होगा इन तीनों में से किसी तीनों टाइटल्स में से कोई एक, तो वो ही कौमी हीरो तस्वुर किया जाएगा और उसके जो मरात हैं वो ताहयात होंगी। अच्छा, फिर मार्शल अफसरान को सिर्फ आर्टिकल 47 में दिए गए तरीके से ही हटाया जा सकेगा। यानी जो फील्ड मार्शल हैं फ़र्ज़ करें या मार्शल ऑफ द एयर फोर्स हैं, इनके ओहदे से हटाने का तरीक़ाकार क्या है? वही तरीका जो सदर के मुआख़ज़े का है। यानी कौमी असम्बली और सेनेट में मजमूई तौर पर, दोनों के मजमूई तौर पर ऐवानों में 2/3 अक्सरियत मौजूद होगी तो सदर का मुआवजा हो सकता है, जो कि कितनी बनती है इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में 292 गालिबन बनती है। यानी बहुत ही ज़्यादा अक्सरियत के साथ अगर किसी को हटाया जाना मकसूद हो तो हटाया जा सकता है, अदरवाइज़ नहीं हटाया जा सकता। तो ये उसमें रास्ता रखा गया है और यही तरीका सदर के मुआवजे का भी है। और सदर जो हैं इन मार्शल अफसरान की मराद का तयन करेंगे कि इनको क्या मराद मिलनी है। अब ये तरामीम हो गई हैं, कुछ और चीज़ें भी इसमें शामिल हैं, मजमूई तौर पर 39 तरामीम हुई हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस सारे मामले पर नवाज़ शरीफ साहब का क्या मौक़िफ़ है। नवाज़ शरीफ साहब
جن کے بارے میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ وہ سویلین سپرمیسی کی ہمیشہ بات کرتے ہیں، اور انہوں نے جنرل جہانگیر کرامت کو محض اس لیے ان کے عہدے سے برخاست کر دیا تھا یا ہٹا دیا تھا یا ان سے استعفیٰ مانگ لیا تھا، اور وہ استعفیٰ دے کر گھر چلے گئے تھے، اور فوراً ان کا استعفیٰ قبول بھی کر لیا تھا، کیونکہ انہوں نے فوج کے آئینی کردار کی بات کی تھی کہ فوج کا آئینی کردار ہونا چاہیے سیاست یا حکومت کو چلانے میں، ایک آئینی رول، اور انہوں نے اس کے لیے ایک کمیٹی کی تشکیل کی بات کی تھی۔ تو نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے اس پر اتنے سینگ پھنسائے کہ آرمی چیف کو گھر بھیجا، اور پھر 8ویں ترمیم کا معاملہ ہوا، چیف جسٹس کے ساتھ لڑائی ہوئی تو چیف جسٹس کو گھر بھیجا، آرمی چیف سے جھگڑا ہوا تو آرمی چیف کو گھر بھیجا۔ وہ نواز شریف صاحب آج خاموش بیٹھے ہیں، کوئی بول نہیں رہے، کوئی بتا نہیں رہے، اس پر اپنی رائے کا اظہار نہیں کر رہے اس پوری ترامیم پہ، تو کیا وہ اس کے حامی نہیں ہیں اس سارے نکات کے، یا وہ اس کو باعث شرمندگی سمجھتے ہیں؟ ورنہ آئیں فخر سے کہیں کہ ہاں یہ دیکھو ہم نے آئین میں، جیسے پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے ہم نے 73 کے آئین کو رول بیک نہیں کیا، ہم نے تو اس کو اسٹرینتھن کیا ہے۔ شیری رحمان صاحب آج کہہ رہی تھی کہ ہم نے اس آئین کو اسٹرینتھن کیا ہے، اس کو اور مضبوط کیا ہے، کمزور کب کیا ہے، رول بیک کب کیا ہے؟ تو دیکھیں نا، بات سمجھ آتی ہے کہ کانفیڈنس سے کھڑے تو ہو گئے۔ تو نواز شریف صاحب اگر اس کو اچھا سمجھتے ہیں تو اس کی تعریف میں 2 الفاظ کہنے کو تیار کیوں نہیں ہیں، یا پھر اس کو وہ اچھا نہیں سمجھتے ہیں؟ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے بڑی گفتگو کی آج جو سینٹ میں، ایسا لگتا تھا دل سے نکلی ہوئی آواز ہے، اور ان کا دل بہت زیادہ مغموم دکھائی دیتا تھا۔ ایک موقع پر ان کی آواز جو ہے وہ یعنی ان کی آواز کیا کہتے ہیں، رند گئی، یعنی ان کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے، آواز جو ہے وہ رونے والی ہو گئی۔ پھر کسی نے آ کے ان کو پانی کا گلاس دیا کہ پانی پی لیجئے، تو وہ اعتراض اٹھا رہے تھے کہ اتنی جلد بازی کیا ہے، اس پہ ڈسکشن کر لیجئے، اس پہ بات کر لیجئے، اس کو تھوڑا سا ٹائم دے دیجئے۔ لیکن ایمل ولی صاحب بعد میں آئے تو انہوں نے آ کے کہا، ایمل ولی صاحب نے انہوں نے کہا کہ یہ کیا اعتراض ہوا کہ آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ جلد بازی میں کیوں آ گئی ہے، اس پہ ڈسکشن کا وقت نہیں ملا۔ حالانکہ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے کہ اس مرتبہ ایسا نہیں ہوگا۔ اسحاق ڈار صاحب نے بھی کہا اس مرتبہ کوئی جلد بازی نہیں ہے، اس پہ پوری ڈسکشن ہوگی، اس کو وکیلوں کے ساتھ ڈسکس کیا جائے گا، بار کاؤنسلز کے ساتھ ڈسکس کیا جائے گا، سوسائٹی میں اس پہ ڈسکشن ہوگی، پارلیمان میں ڈسکشن ہوگی، اور پھر لایا جائے گا۔ ہو گئی ڈسکشن۔ تو وہ یہ جو بڑھ کے مار دیتے ہیں کہ جی نہیں اس دفعہ ہم ڈسکشن کرائیں گے، تو پھر ظاہر ہے کسی نے فون کیا ہوگا اور کہا ہوگا کہ بھائی یہ کیا ڈسکشن لگا رکھی ہے، چلو ٹائم کم ہے کام کرو، تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کی صورتحال یہاں پر دکھائی دیتی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔